अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुर्रहमान और आज डिस्कस करेंगे पाकिस्तान की सबसे बड़ी फूड की इंपोर्ट जो कि है खुर्दनी तेल। पाकिस्तान सालाना 10 अरब डॉलर्स की ज़रूरी अजनास इंपोर्ट करता है और उनमें से 4 अरब डॉलर का खुर्दनी तेल है। क्या वजह है कि हम गुज़िश्ता 76 सालों में अपनी ज़रूरत का खुर्दनी तेल ही पैदा ना कर सके। जहाँ हम आज से 20 साल पहले तक जरूरत का 30% खुर्दनी तेल पैदा करते थे, अब हम बमुश्किल 15% पैदा करते हैं और इस दौरान हम लोगों ने तेल भी ज्यादा खाना शुरू कर दिया है। फिगर्स आए हैं कि सन 2000 के अंदर एक पाकिस्तानी औसतन 6 किलो सालाना तेल घी खाता था, जबकि 2020 में जाकर वही 6 किलो बढ़कर 18 किलो हो गया। 3 गुना ज्यादा हम लोगों ने तेल खाना शुरू कर दिया है। उसकी वजह क्या है? आबादी बढ़ी है, लोगों की आमदन में इजाफा हुआ है। तो आमदन में इजाफे के सबब फास्ट फूड का कल्चर बहुत ज्यादा बढ़ा है और फिर बाहर से होटलिंग का रवाज जब फरोग पाया है तो उस सबब भी लोगों के यहाँ तेल और मुरगन ग़िज़ाएं ज्यादा खाना शुरू की गई हैं। अब पाकिस्तान अपनी कुल जरूरत का 85% खुर्दनी तेल इंपोर्ट करता है और सिर्फ 15% लोकल प्रोड्यूस करता है। जो हम इंपोर्ट करते हैं उसमें से सबसे बड़ा टाइप ऑफ ऑयल पाम ऑयल होता है, जो हमने गुज़िश्ता साल 3.64 बिलियन डॉलर्स का इंपोर्ट किया, 3 मिलियन टन। इसके अलावा हम लोग सोयाबीन भी इंपोर्ट करते हैं, 2,20,000 टन। वो हमने 315 मिलियन टन पिछले साल में इंपोर्ट किया। दोनों को क्लब कर लें तो तकरीबन 4 अरब डॉलर्स पिछले साल हम लोगों ने सिर्फ खुर्दनी तेल की इंपोर्ट पर खर्च किए हैं। अब एक ऐसा मुल्क जिसमें 5 करोड़ 20 लाख एकड़ रकबे के ऊपर काश्तकारी हो रही है, अगर वो इस टोटल रकबे में से 1 करोड़ 60 लाख एकड़ रकबा इस तरह की तेलदार फसलों के नीचे ले आए तो पूरे मुल्क की जरूरत पूरी की जा सकती है। इस वक्त हमारे मुल्क की टोटल जो एडिबल ऑयल की प्रोडक्शन है उसमें कॉटन सीड यानी जो बनोला होता है उसका हिस्सा 30% है, सरसों और रेप सीड का हिस्सा 50% है, जबकि जो कैनोला है या सूरजमुखी उसका हिस्सा 9% है। तो हमें इन तमाम हिस्सों को बढ़ाना होगा। वो किस तरह मुमकिन है? हमें जो गंदम के ज़ेरे काश्त रकबा है उस गंदम के ज़ेरे काश्त रकबे के अंदर फी एकड़ पैदावार बढ़ानी होगी। हमारी औसत 33 मन फी एकड़ है, इसे अगर हम 40 मन फी एकड़ तक ले जाएं तो हम तकरीबन 25 लाख एकड़ रकबा ऐसा बचा पाएंगे जो कि हम तेलदार फसलों के ज़ेरे काश्त ला सकें, यानी कि एडिबल ऑयल के अंडर कल्टीवेशन ला सकें। इसी तरह सर्दियों के मौसम के अंदर भी हम लोग बहुत सारा रकबा ऐसा है जो फी एकड़ पैदावार बढ़ाने के सबब इस तरह काबिल काश्त बना सकते हैं, तो वो एडिबल ऑयल की तमाम टाइप्स के अंदर कल्टीवेशन आ जाएगा। अब 2019 के अंदर पाकिस्तान ने एक ज़राई प्रोग्राम शुरू किया जिसके तहत मुल्क के अंदर एडिबल ऑयल की जो प्रोडक्शन है, कल्टीवेशन है, उसको फ़रोग देना था। उसके चंद रिजल्ट सामने आए, मैं समझता हूँ आपके साथ शेयर किए जाने चाहिए। 4 साल पहले की निस्बत इन 4 सालों में 2019 से 2023 तक कैनोला की प्रोडक्शन में 300% का इजाफा हुआ है। यानी आप समझ लीजिए 2015 से 2019 तक के जो साल थे, 4 साल, उसकी निस्बत 2019 से लेकर 2023 तक 300% कैनोला प्रोडक्शन में इजाफा हुआ है। इसी तरह जो तिल है उनकी प्रोडक्शन में 280% का इजाफा हुआ है। इसके साथ साथ इनके अंडर कल्टीवेशन रकबा भी बढ़ा है। जो कैनोला है वो अब 216% ज्यादा रकबे पे काश्त होता है और इसी तरह तिल जो है वो 175% ज्यादा रकबे पर काश्त होते हैं। और रवा साल तो हम दुनिया में तिल एक्सपोर्ट करने वाले 5वें बड़े एक्सपोर्टर बन चुके हैं। हमने 5 माह के अंदर 351 मिलियन डॉलर्स के तिल एक्सपोर्ट किए हैं। पिछले साल की निस्बत 294% का इजाफा है। अब पाकिस्तान के अंदर क्यों एडिबल ऑयल फरोग नहीं पा सका, उसकी 3-4 बड़ी वजूहत आपको बता दें। हुकूमतों की कोई मुस्तकिल पॉलिसी थी ही नहीं।
1977 کے اندر ایک ایڈیبل آئل کارپوریشن بنی جو 1979 کے اندر اس کارپوریشن کو ختم کر دیا گیا. پھر 2-4 سال بعد نیا ادارہ بنا، وہ 5 سالوں بعد ختم ہوا. تو یہ کام چلتے چلتے 2007 تک آیا. پھر جیسے ہی 18ویں ترمیم منظور ہوئی تو یہ صوبوں کے حوالے کر دیا گیا اور صوبوں نے اس متعلق کوئی اچھی پالیسی بنائی نہیں. کیونکہ حکومتی پالیسی نہیں تھی، اس کام میں انویسٹرز بھی نہیں آئے. پھر جو ہمارا کسان تھا وہ ہمیشہ جو یہ تیل دار فصلیں ہیں ان کو چھوٹی فصل کاؤنٹ کرتا تھا، یعنی انہیں گندم کے مقابلے میں، گنے کے مقابلے میں چھوٹی کم منافع بخش فصل کاؤنٹ کرتا تھا. کیوں؟ حکومت گندم کا ریٹ تو فٹافٹ دے دیتی ہے کیونکہ ملک کے اندر قحط سالی کا خدشہ ہوتا ہے، ہڑتالیں ہوتی ہیں، احتجاج ہوتا ہے. لیکن اس جیسی فصلوں کا ریٹ حکومت نہیں دیتی. اگر دیتی بھی ہے تو اتنی آخر میں جا کر دیتی ہے جب تک کسانوں کی بڑی تعداد اپنی مطلوبہ فصلیں کاشت کر چکی ہوتی ہے. ابھی ہم پچھلے سال کا مثال دیں. پچھلے سال پاکستان میں کینولا کا بہت اچھا ریٹ تھا، 9,000 روپے من تک کسانوں کو ریٹ ملا ہے. لیکن اس سال وہی ریٹ گھٹ کر 6,000 روپے من ہو گیا. حالانکہ حکومت کو یہ پرائس بڑھانی چاہیے تھی. ان تیل والی کمپنیوں نے بہت منافع کمایا، 300 400% منافع کمایا. پیچھے سے سستے ٹھیکے لے لیے تھے، سستے پرچیزز کر لیے تھے، لیکن راستے میں شپس تھے. یہاں سے دنیا میں تیل کی قیمت بڑھی، انہوں نے پہلے ہی بڑھا دی اور کئی گنا بڑھائی. اس کے بعد ایک اور چیز نے پاکستان کو مارا، وہ تھی کہ ہمارے امپورٹڈ بیج کو یہاں پر لا کر کلٹیویٹ کرنا. اب امپورٹڈ بیج کا مسئلہ یہ ہے کہ ایک تو وہ ہائیبرڈ ہوتا ہے، اسے بار بار آپ استعمال نہیں کر سکتے ہیں، اور دوسرا مہنگا ہونے کے سبب وہ ہر کسی کی افورڈیبلٹی میں نہیں آتا، اور تیسرا وہ ہمارے اس ملک کے اس خطے کے موسم کے مطابق بنا نہیں ہوتا، ڈیولپ نہیں ہوتا. تو ہمیں یہاں پر جو بیج زیادہ کارآمد ہیں انہیں بڑی تعداد میں ملٹی پلائی کرنا ہوگا. ہمارے پاس اپنی کچھ ورائٹیز ایسی ہیں جو کینولا کی، سورج مکھی کی اچھی فصل دیتی ہیں، لیکن ان کو ماس اسکیل کے اوپر ملٹیپلیکیشن کرنے کے لیے ہمارے پاس ایسا کوئی میکانزم سرکاری سطح پر موجود ہی نہیں ہے. اس کے بعد آخری بڑی وجہ ملک کے اندر ایڈیبل آئل کے کلچر کو فروغ نہ دینے کی وہ ہے کہ ایڈیبل آئل کی مختلف پاکٹس ہیں. اسی علاقے کے اندر 500 ایکڑ ہے، کسی میں 2,000 ایکڑ ہے. کوئی ایسے بڑے ایریاز نہیں جہاں پر ہزارہا ایکڑ کے اندر اس طرح کی فصلیں کاشت ہوئی ہوں. تو اس نہ ہونے کے سبب وہاں پر کرشنگ پلانٹ نہیں لگ سکے، وہاں پر انویسٹر نہیں جا سکے، وہاں پر ایکو سسٹم ڈیولپ نہیں ہو سکا. تو یہ وہ چند بڑی وجوہات ہیں جن کے سبب ہم لوگ گزشتہ 76 سالوں سے ارباں ڈالرز کا تیل منگوا کر کھا گئے ہیں. اور وہ تیل جو ناقص کوالٹی کا تھا، پام آئل. ہمارے دل کے معاملات خراب ہو چکے ہیں، لوگ ایک بڑی تعداد میں دل کے امراض میں مبتلا ہو رہے ہیں اور انہی کے سبب خالق حقیقی سے جا کر مل رہے ہیں. تو ناظرین، پاکستان کے پاس پوٹینشل تو ہر طرح کا ہے. ہماری نیتیں اللہ جب سنوارے گا یہ ملک سیدھی جگہ پر چل نکلے گا. آج کے لیے اتنا ہی. اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.